अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अमीना खान। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने गुज़श्ता रोज़ स्टाफ कॉलेज कोयटा का दौरा किया। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म ने खिताब भी किया, जिसमें उन्होंने मुंतखब जमहूरी हुकूमत की जानिब से मुल्क को दरपेश मुश्किलात और मसाइल से निकालने के लिए किए जाने वाले हुकूमती इक़दामात पर रोशनी डाली। वज़ीर-ए-आज़म ने बलूचिस्तान के मसाइल पर भी बात की और आगाज़ हुकूक़ बलूचिस्तान पैकेज समेत सूबे में शुरू किए जाने वाले दीगर तरक्याती मंसूबों का जिक्र भी किया। आज के प्रोग्राम में वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की मुकम्मल तकरीर भी शामिल की गई है, लेकिन सबसे पहले देखते हैं आज मेरी धरती मेरी दुनिया में क्या खास खबरें और रिपोर्ट्स शामिल हैं। अताबाद झील में पानी की सतह में मुसलसल कमी, 3 दिन के दौरान झील की सतह में 6 इंच कमी रिकॉर्ड की गई। वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा है कि अवाम के मसाइल के हल के लिए जमहूरी हुकूमत इक़दामात कर रही है। डेरा मुराद जमाली में ट्रैफिक हादसात में 5 अफराद जाम हक और 24 जख्मी हो गए। और कोयटा में इज्तिमाई शादी की तकरीब, 47 जोड़े रिश्ते अज़दवाज में बंध गए। नाज़रीन, आज मेरी धरती मेरी दुनिया में पेश की जाने वाली खास खबरों और रिपोर्ट्स की एक झलक आपने मुलाहिजा की। अब खबरें तफसील के साथ। अताबाद झील में पानी मुसलसल कम हो रहा है। पिछले 3 दिन के दौरान झील की सतह में 6 इंच कमी रिकॉर्ड की गई है। बालाई हुंसा में सर्दी में इजाफे की वजह से ग्लेशियर पिघलने का अमल सुस्त हो गया है। झील में पानी की आमद 4800 क्यूसिक पर बरकरार है, जबकि पानी का इखराज 5000 क्यूसिक तक पहुंच गया है। गणेश पुल से दरियाए हुंसा में 5700 क्यूसिक पानी शामिल हो रहा है। झील की सतह में 24 घंटे के दौरान 3 इंच कमी रिकॉर्ड की गई। अताबाद झील से पानी के इखराज की पैमाइश के लिए गणेश पुल और सर्ट पुल पर पैमाइशी आलात लगाए गए हैं। दूसरी जानिब बालाई हुंसा के इलाकों के लिए हेलीकॉप्टर के जरिए अशिया खुर्दनोश और अद्वियात की फराहमी जारी है। डेरा मुराद जमाली में ट्रैफिक के 2 हादसात के दौरान 5 अफराद जाम बहक जबकि 24 अफराद जख्मी हो गए। 9 जख्मियों की हालत नाजुक बताई जाती है। पहला हादसा डंगरा के करीब कौमी शाहराह पर सादकाबाद से कोयटा जाने वाली मुसाफिर कोच और ट्रक में तसादुम के नतीजे में हुआ, जिसमें 4 अफराद मौके पर ही दम तोड़ गए। हलाक होने वालों में कोच, ड्राइवर दर मोहम्मद, सब्स अली दर मोहम्मद और फहीम अहमद शामिल हैं, जबकि 22 से ज्यादा मुसाफिर जख्मी हुए। जख्मियों में 9 मुसाफिरों की हालत तशवीशनाक बताई गई है। बलूचिस्तान हाईवे पुलिस के जवानों ने फौरी तौर पर हलाक और जख्मियों को सिबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। दूसरा हादसा डेरा मुराद जमाली के करीब नौताल के मकाम पर पेश आया, जहाँ ट्रक और कोच में तसादम हुआ, जिसके नतीजे में एक मुसाफिर लियाकत सोमरो हलाक जबकि 2 मुसाफिर ताहिर अहमद और मुसरत बीबी शदीद जख्मी हो गए। लाड़काना में महकमा बहबूद आबादी के मुलाजमीन की जानिब से 10 माह की तनख्वाहों की अदम अदायगी और दीगर मुतालबात के हक में महकमे के जिला दफ्तर से एहतजाजी रैली निकाली गई। एहतजाजी रैली में मर्द खवातीन मुलाजमीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली की क़यादत एपका फैमिली प्लानिंग यूनिट के जनरल सेक्रेटरी कुतुबुद्दीन राजपूत, इरशाद मुगल और दीगर ने की। रैली शहर के शाहराहों की गश्त के बाद प्रेस क्लब के बाहर पहुंची, जहां धरना दिया गया। इस मौके पर मुजाहिरीन ने बताया कि महकमे के मुलाजमीन को 10 माह से तनख्वाहें नहीं मिली हैं, जिसके बायस मुलाजमीन परेशान हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि फौरी तौर पर मुलाजमीन की 10 माह की तनख्वाहें अदा करने के साथ साथ तफरी अलाउंस तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। सीनियर, रिटायर्ड और वफात पाने वाले मुलाजमीन को सन कोटा के तहत मुलाजमत फराहम की जाए और महकमे से सियासी मुदाखलत खत्म करके मुलाजमीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। दूसरी सूरत में मुलाजमीन 15 जून को सेक्रेटरी ऑफिस कराची के बाहर एहतजाजी मुजाहरा करेंगे। कोयटा में महकमा तरक्की निस्वां के ज़ेर इंतज़ाम 47 जोड़ों की इज्तिमाई शादी की तकरीब मुनक़्क़िद की गई। हर जोड़े के लिए 50,000 रुपए मालियत का जहेज और 5-5 हजार रुपए सलामी दी गई। शादी में शरीक तमाम जोड़ों का ताल्लुक कोयटा डिवीजन से था। सूबाई वजीर ग़ज़ाला गोला ने कहा कि कबायली रवायात को मद्देनजर रखते हुए तकरीब में दुल्हनों की शिरकत को लाजमी नहीं रखा गया। तकरीब के आखिर में 9 ब्याहता जोड़ों के लिए दुआ की गई। इससे पहले जाफराबाद और मकरान डिवीजन में भी शादियों की तकरीबात हो चुकी हैं। नाज़रीन, मेरी धरती मेरी दुनिया में अब आपको लिए चलते हैं सिंध की धरती की जानिब और नजर डालते हैं इलाकाई खबरों और रिपोर्ट्स पर। जिला कश्मीर की अदालतों के सब ऑर्डिनेंट कोर्ट्स के दर्जनों मुलाजमीन ने अपने मुतालबात के हक में कंद कोर्ट की सब ऑर्डिनेंट कोर्ट के सामने बैनर्स और प्लेकार्ड्स उठाकर एहतजाजी मुजाहरा किया। इस मौके पर मुकर्रीन वली मोहम्मद गशकोरी, आगा अब्दुल फताह पठान, अब्दुल रज़्ज़ाक आरबानी और महबूब अली सहरियानी ने अपने खिताब में कहा कि उनके साथ ज्यादती की जा रही है। उनका कहना था कि उनका स्टाफ अपने फ़राइज़ पाबंदी से सरअंजाम दे रहा है, इसके बावजूद उनकी तनख्वाहें और दीगर मराहत में इजाफा नहीं किया जा रहा। उन्होंने मुतालबा किया कि उनकी तनख्वाहें, मराहत और स्केल पंजाब की अदालतों और सिंध हाई कोर्ट्स के बराबर दिए जाएं। दीगर सूरत में एहतजाज का दायरा वसी कर दिया जाएगा।
سانگڑ کے مختلف علاقوں میں مسلسل 3 روز سے بجلی کی بندش پر مکینوں نے پریس کلب کے سامنے زبردست احتجاجی مظاہرہ کیا۔ سانگڑ کے مختلف علاقے جن میں شمیر کالونی، ظاہر ٹاؤن، راجہ ٹاؤن، کچی آبادی، شہنشاہ کالونی میں مسلسل 3 روز سے بجلی نہ ہونے اور مسلسل وابڈہ حکام سے شکایت کرنے کے باوجود بھی بجلی بحال نہ ہو سکی، جس پر ان علاقوں کے مکینوں نے پریس کلب کے سامنے ٹائروں کو آگ لگا کر وابڈہ کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ اس موقع پر کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے بھاری تعداد میں پولیس تعینات تھی۔ اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ جب تک ان کے علاقوں میں بجلی بحال نہیں ہوگی ان کا احتجاج جاری رہے گا۔ جامشورو کے انسٹیٹیوٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن سندھ یونیورسٹی کے اساتذہ نے ڈائریکٹر پروفیسر خیر محمد زرداری کی قیادت میں انسٹیٹیوٹ کے مین گیٹ پر مسائل کے حل کے لیے احتجاج کیا۔ اساتذہ نے فیکلٹی آف کامرس اور بزنس ایڈمنسٹریشن کے ڈین پروفیسر انور علی شاہ کے رویے کے خلاف احتجاج کیا۔ اساتذہ نے کالی پٹیاں باندھی ہوئی تھی جبکہ احتجاجی بینرز بھی اٹھائے ہوئے تھے۔ اس موقع پر اساتذہ نے کہا کہ تعلیم دشمن عناصر نے ہمیشہ اساتذہ کے کیریئر سے کھیلا ہے۔ ڈین کے رویے کے خلاف اساتذہ گزشتہ 3 برس سے آواز اٹھا رہے ہیں، مگر اب صورتحال زیادہ سنگین ہے۔ احتجاجی اساتذہ نے ڈین پر سنگین الزامات عائد کیے۔ اساتذہ کا مطالبہ تھا کہ ڈین کے خلاف انکوائری کی جائے۔ اس موقع پر سندھ یونیورسٹی کے ٹیچرز ایسوسی ایشن کے صدر پروفیسر بدر سومرو، مس عرفانہ ملا، ڈاکٹر رابعہ آفتاب منکی اور دیگر اساتذہ بھی احتجاج میں شریک تھے۔ مورو میں عالمانی برادری کے مسلح افراد کی فائرنگ سے نوجوان گاجی عالمانی ہلاک ہو گیا۔ 6 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مورو کے نواحی علاقے گارڈن سٹی کے مقام پر دیرینہ دشمنی کی بنا پر برقعوں میں ملبوس مسلح افراد نے 45 سالہ موٹر سائیکل سوار گاجی عالمانی کو گولیوں کی بوچھاڑ کر کے قتل کر دیا اور فرار ہو گئے۔ مورو پولیس نے لاش اپنی تحویل میں لے کر مورو ہسپتال پہنچایا، جبکہ مقتول کی ماں مسمات شاہل نے مورو تھانہ پر 6 افراد عبداللطیف، بخشل، پوتو کوڑو، غلام شبیر اور ایک نامعلوم شخص کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کروا دیا ہے، جبکہ پولیس کی جانب سے تفتیش جاری ہے۔ البتہ اس سلسلے میں کوئی گرفتاری ابھی تک عمل میں نہیں لائی جا سکی۔ واضح رہے کہ 3 سال قبل زمین کے تنازع پر مقتول کے 2 بھائی غلام شبیر اور غلام قادر عالمانی اور باپ انور عالمانی بھی قتل ہو چکے ہیں، جبکہ مقتول پر درجنوں مقدمات جن میں لوٹ مار، قتل اور منشیات فروشی کے مقدمات شامل ہیں مورو تھانہ میں درج تھا۔ مورو میں سدوجا کے مقام پر قائم مینگرو مائنر سے 20 سالہ لڑکی کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ لڑکی کے رشتہ داروں کی درخواست پر اس کے خاوند، ساس، سسر سمیت 6 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق سدوجا کے مقام پر قائم مینگرو مائنر سے شمشاد تارڑ نامی لڑکی کی لاش ملی ہے، جسے قتل کرنے کے بعد بوری میں بند کر کے مائنر نہر میں پھینک دیا گیا تھا۔ دوسری جانب مقتولہ کے باپ روشن علی تارڑ نے مورو تھانہ پہنچ کر پولیس کو بتایا کہ اس کی بیٹی کو اس کے شوہر خادم سیو اور دیگر سسرالیوں نے قتل کر کے لاش مائنر میں پھینک دی۔ انہوں نے مورو تھانہ میں مقتولہ کے شوہر اور سسر بخشل سیو، ساس زلیخا سیو، دیور اسماعیل سیو کے علاوہ دلدار اور محبت بھٹی کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا ہے۔ بعد میں مقدمے میں نامزد 3 افراد شوہر، سسر اور دیور کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ دوسری جانب مقتولہ کے بھائی محمد خان تارڑ کا کہنا تھا کہ قتل دراصل دوسری شادی کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ ٹنڈو محمد خان میں آبادگار تحریک کے نائب صدر دیوان آرومل کی درخواست پر شوگر مل کے دفاتر اور گودام سیل کر دیے گئے۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومتی ریٹ نہ دینے، چینی میں غیر قانونی کٹوتی کرتے وقت رقم ادا نہ کرنے اور مارک اپ نہ دینے کی وجہ سے آبادگار طبقے کو بہت نقصان ہوا ہے، جس پر سول جج اینڈ جوڈیشل مجسٹریٹ نمبر 8 حیدرآباد حلیم احمد کے حکم پر سیری شوگر ملز کے گودام، ایڈمن آفس، اکاؤنٹ آفس، مین سٹور اور تمام دیگر دفاتر کو سیل کر دیا، جس کے بعد مذکورہ ملز میں کام بند ہو گیا ہے۔ دوسری جانب سی بی آئی یونین کے رہنماؤں نے ملز کو بند کرنے کے احکامات پر عدالت سے فیصلے پر نظر ثانی کی اپیل کی ہے۔ ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد دیکھیں گے جانوروں کے لیے تیار کیے جانے والا انجیکشن انسانوں پر استعمال ہو رہا ہے۔